इंग्लिश बेसिक टू एडवांस यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। नाज़रीन, जैसा कि आपको यहाँ पता चल रहा है कि हम इस लेसन में इंग्लिश के अल्फाज पढ़ेंगे, कौन से वाले जो अंग्रेज लोग रोजाना आम बातचीत में इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि गो फ्रॉम देयर, हैसल फ्री, इजी पीजी, फैंसी, गुड टाइम्स, डू चोर्स, आइडियली। ये तमाम अल्फाज हम सीखेंगे जुमलों के जरिए और इनका मतलब भी सीखते हैं लेसन में। तो शुरू करते हैं आज का सबक। ये देखिए, पहला लफ्ज है आइडियली। आइडियली का मतलब है इन अ परफेक्ट सिचुएशन, बेहतरीन हालात में होना। अब हम इसका इस्तेमाल देखते हैं जुमले से। जुमला है आइडियली आई वुड बी अ रिच एंड हैप्पी पर्सन। मतलब है कि बेहतरीन होगा, यानी आइडियल होगा कि मैं अमीर और खुशहाल शख्स बन जाऊं। आइडियली यानी बेहतरीन होगा। आई वुड बी, मैं बन जाऊं या हूं, a rich, एक अमीर, and और हैप्पी पर्सन, खुशहाल शख्स। चलिए अगला लफ्ज देखते हैं, डू चोर्स। नाज़रीन, ये तो बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल करते हैं अंग्रेज लोग आपस की बातचीत में। इसका मतलब है टू कंप्लीट रेगुलर हाउस होल्ड टास्क्स, यानी घर के रोजाना के काम काज मुकम्मल करना। जैसा कि घरों में सफाई की जाती है, खाना पकाया जाता है, बच्चों को तैयार किया जाता है, स्कूल ले जाया जाता है, और इसी तरह बेशुमार घर के काम काज, उनको कहते हैं चोर्स, CHORES, चोर्स। अब डू चोर्स यानी घर के काम काज वगैरह करना। अब इसको समझते हैं जुमले से। जुमला देखिए, आई मस्ट डू द चोर्स बिफोर आई गो टू सिनेमा। मतलब है मुझे घर के काम मुकम्मल करने हैं सिनेमा जाने से पहले। आई मस्ट, मुझे जरूर करने हैं। डू द चोर्स, घर के काम करने हैं। बिफोर, पहले, बेशतर। आई गो टू सिनेमा, सिनेमा जाने से पहले मुझे घर के काम मुकम्मल करने हैं। चलिए एक और लफ्ज देखते हैं, यह है फैंसी। फैंसी का मतलब है एलिगेंट, एक्सपेंसिव या स्पेशल इन स्टाइल। उर्दू में हम कहेंगे आलीशान होना, कीमती होना या खास स्टाइल का होना, इसे कहते हैं फैंसी। अब इसको समझते हैं जुमले से। जुमला देखिए, द ब्राइड वोर अ फैंसी ड्रेस। मतलब यह है दुल्हन ने आलीशान लिबास पहना। ब्राइड कहते हैं दुल्हन को, और वोर ये वेयर की सेकंड फॉर्म है, WEAR, वेयर। उसकी सेकंड फॉर्म है WORE, वोर, पहना। फैंसी एक आलीशान ड्रेस, लिबास। दुल्हन ने आलीशान लिबास पहना। चलिए अगला लफ्ज देखते हैं, यह है हैसल फ्री। ये भी आपको बताते चले कि अंग्रेज लोग इसको भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं अपनी रोजमर्रा की बातचीत में। हैसल फ्री का मतलब है विदाउट प्रॉब्लम्स, बॉदर और कॉम्प्लिकेशंस, यानी बगैर मसले के। प्रॉब्लम, मसले, बॉदर कहते हैं परेशानी को, तो बगैर मसले, परेशानी, और यानी या कॉम्प्लिकेशंस कहते हैं पेचीदगियों को। तो बगैर मसलों के, परेशानियों के या पेचीदगियों के, इसे कहते हैं हैसल फ्री। अब इसको समझ लेते हैं जुमले से। देखिए हैसल फ्री, इसका जुमला है, Nowadays booking online any airline ticket is hassle free। मतलब है आजकल किसी भी एयरलाइन का टिकट ऑनलाइन बुक हो जाता है बगैर मुश्किल के। देखा आपने, बगैर मुश्किल के, हैसल फ्री, यानी आप कंप्यूटर पर बैठे बैठे इंटरनेट के जरिए ऑनलाइन अपना एयरलाइन का टिकट, हवाई जहाज का टिकट बुक कर सकते हैं। तो आजकल ये हैसल फ्री हो गया है इंटरनेट की वजह से ऑनलाइन बुकिंग का करना। तो ये है हैसल फ्री। इसके बाद देखते हैं, पांचवा लफ्ज है गो फ्रॉम देयर। नाज़रीन, ये भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं जो रोजाना की कन्वर्सेशन में, मीटिंग्स में, डिस्कशन में, घर की बातचीत में इन अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। इसका मतलब क्या है, टू एक्ट फर्दर आफ्टर, यानी फिर आगे देखना, चलना। ये अमूमन डिस्कशन में इस्तेमाल किया जाता है, यानी ये मैं काम कर लूं फिर देखेंगे, इस तरह का इसका सेंस है। इसको समझ लेते हैं जुमले से। जुमला देखिए, गो फ्रॉम देयर का once we discuss then we will go from there। एक बार हम बात कर लें फिर वहां से देखेंगे, यानी आगे क्या करना है हम वहां से देखेंगे, लेकिन पहले बातचीत करने। या कोई सिचुएशन आनी हो
جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ پل آئے گا تو دیکھی جائے گی کہ اسے کیسے کراس کرنا ہے. تو یہ اسی سینس کے الفاظ ہیں گو فرام دیئر، کہ پھر وہاں سے آگے چلیں گے، آگے دیکھیں گے. چلیے اگلا لفظ دیکھتے ہیں. یہ ہیں گڈ ٹائمز. آپ کو اپنے ذاتی تجربے کی بنا پر بتا رہے ہیں کہ یہ بھی انگریز لوگ بہت ہی زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور اس کا مطلب ہے a highly pleasurable اور exciting experience. مطلب یہ ہے بہت خوشی والا یا پرجوش تجربہ. یعنی اگر کسی شخص نے کام مکمل کیا ایک ٹیم کے ساتھ مل کر، لیکن اس نے اس کام کو مکمل کرتے وقت بہت زیادہ انجوائے کیا، یعنی جیسے گھر کی کنسٹرکشن یا کوئی کاروبار کھڑا کرنا یا کوئی مشکل کام کرنا، کسی مشکل ٹاسک کو کرنا، تو جب وہ ہو جائے تو پھر اسے یاد کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اچھا وقت گزرا، پرجوش وقت تھا، خوشی والا وقت تھا، کہ مشکل کام آسانی سے ہو گیا یا مشکل کام آخرکار ہو گیا. اب اس کو سمجھتے ہیں جملے سے. جملہ دیکھیے گڈ ٹائمز کا. آفٹر کمپلیشن آف کنسٹرکشن ورک ہی سیڈ گڈ ٹائمز. یعنی تعمیراتی کام کے مکمل ہونے پر اس نے کہا اچھا تجربہ رہا. تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اب آپ روزانہ کی بول چال میں اسے استعمال کریں گے. گڈ ٹائمز. اچھا، اس کے بعد دیکھیے یہ ہے ایزی پیزی. یہ کوئی باقاعدہ انگلش کا لفظ تو نہیں ہے، لیکن یہ بھی بہت زیادہ کامن ہے. انگریز لوگ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. کوئی بھی کام ہو اور وہ بہت آسان ہو تو یہ کہتے ہیں یہ ایزی پیزی ہے. اب پیزی کا کوئی مطلب نہیں ہے، یہ کوئی انگلش کا ورڈ بھی نہیں ہے، لیکن انگریزوں نے روزمرہ کی بات چیت میں ایجاد کر رکھا ہے. ایزی کے ساتھ پیزی لگا دیتے ہیں. یعنی خالی ایزی بھی کہتے تو بھی کام ٹھیک تھا، لیکن وہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں کہ بالکل سیدھا اور آسان ہے، اس لیے وہ ایزی پیزی کہہ جاتے ہیں. اب اس کا مطلب بھی ایسا ہی ہے، ویری اسٹریٹ فارورڈ، یعنی بالکل سیدھا، اینڈ ایزی اور آسان. دیکھیے بالکل سیدھا اور آسان. اب اس کا استعمال جملے سے سیکھ لیتے ہیں. جملہ دیکھیے ایزی پیزی کا. The cake is easy peasy to make. اب کیک جو ہے وہ بہت ہی زیادہ آسان ہے بنانا. کیک بنانا بہت ہی آسان ہے، تو بہت ہی آسان کے لیے ایزی پیزی یوز کیا. تو ناظرین یہ تھا آج کا لیسن، جس میں ہم نے 7 قسم کے الفاظ پڑھے جو روزانہ کی انگلش میں بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں. اگر آپ کو لیسن اچھا لگا ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے انگلش بیسک ٹو ایڈوانس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیں. جیسا کہ آپ سے ریکویسٹ کی ہے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے. اچھے لیسنز ہیں، سبھی کا فائدہ ہوگا. اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو یا کچھ آپ نے سمجھ نہ ہو تو ہمیں کمنٹس میں ضرور لکھیے. ہم پوری کوشش کریں گے اس ٹاپک پر ویڈیو بنا کر آپ کے ساتھ شیئر کریں. تو ملیں گے ہم آپ سے اگلے لیسن میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.